बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये अलग के लिए मेरी वीडियो है। सबसे अहम सवाल यह है कि इस वक्त जो मुस्लिम लीग नून मियां नवाज शरीफ की वापसी पर पैसा पानी की तरह बहाती नज़र आ रही है। ये पैसा कहाँ से आ रहा है? एक से ज़ायद शख्सियात हैं। सबसे पहले जान लेते हैं उस चार्टर्ड फ्लाइट के बारे में जो मियां नवाज शरीफ को लेकर और उनके साथ साथ बड़ी तादाद में सहाफ़ियों को लेकर पाकिस्तान वापस आ रही है। मियां नवाज शरीफ के कुछ चाहने वाले हैं, वो भी इस फ्लाइट में साथ हैं। इन लोगों को लेकर ये परवाज़ पाकिस्तान आ रही है। इसके पैसे किसने दिए हैं? ऐसे सहाफ़ी जो यूके से दुबई पहुँचे, दुबई से पाकिस्तान पहुँचेंगे, ये सहाफ़ी अपने चैनल के नहीं, यानी ये काम तो चैनल के लिए कर रहे हैं, लेकिन काम हो रहा है मुस्लिम लीग नून का, तो ये अपने चैनल के मेहमान नहीं हैं, ये भी मुस्लिम लीग नून के मेहमान हैं। ये मेहमान जो हैं, इन पर ख़र्चा कौन कर रहा है? तो ये शख्सियत जो है कौन है? सबसे पहले इसको जान लीजिए। मियाँ नासिर जंजुआ जो हैं, ये तमाम खर्चे कर रहे हैं। नासिर जंजुआ यूके से मियां नवाज शरीफ के साथ चले थे, सऊदी अरब पहुंचे थे। जब यूके में वो वीडियो आई थी जिसमें डॉक्टर फैसल जो हैं वो मियां नवाज शरीफ से बात कर रहे थे एयरपोर्ट पर, तो उसमें ये मौजूद थे। फिर सऊदी अरब से जो हमारे सामने मियां नवाज शरीफ की हरम से वीडियोज़ आई, उसमें ये मौजूद थे, मुसलसल मौजूद थे। फिर उसके बाद मियां नवाज शरीफ दुबई पहुँचे और दुबई में ये मियां नवाज शरीफ के साथ साथ नज़र आए, इनकी तस्वीर नज़र आई, जहाज़ में नज़र आए। फिर अब जब मियां नवाज शरीफ आज एयरपोर्ट पहुँचे हैं, तो एयरपोर्ट पर मियां नवाज शरीफ के दाखिल होने की जो वीडियो सामने आई है, उस वीडियो में मियां नवाज शरीफ के सीधे हाथ पर यही नासिर जंजुआ मौजूद थे। जब मियां नवाज शरीफ ने सहाफ़ियों से इंटरेक्शन किया, उनसे बैठे बात करने के लिए, तो तब उन्होंने बिल्कुल साथ वाली कुर्सी पर इरफान सिद्दीकी साहब को बिठा लिया, लेकिन दरमियान में एक छोटी मेज़ और उस छोटी मेज़ के बाद जो शख्सियत बैठी हुई थी वो यही थे। तो इस चार्टर्ड फ्लाइट के और उन लोगों के जो मुस्लिम लीग नून का काम कर रहे हैं, नौकरी चैनल की कर रहे हैं, उन तमाम लोगों के लिए जो दुबई में खर्चे हैं, उनका होटल, उनका खाना पीना, ये तमाम खर्चे जो हैं ये भी उनकी जानिब से किए जा रहे हैं। और ज़ाहिर है कि ये तमाम खर्चे जो हैं वो बाद में हम देखते हैं कि ये दोस्ती, ये ताल्लुक़, ये साथ जो है वो बाद में मॉनेटरी बेनिफिट्स में हमें ज़ाहिर है कि बदलता हुआ नज़र आता है। इस केस में भी ऐसा मुमकिन है। तो ये तमाम चीज़ें उनकी जानिब से की जा रही हैं। पाकिस्तान में क्या हो रहा है? पाकिस्तान में आज कौमी अखबारात के फ्रंट पेज पर, पूरे पेज के फ्रंट पेज पर, पूरे फ्रंट पेज के इश्तिहारात छपे हैं। द न्यूज़ में, जंग में, दीगर अखबारात में ये पूरे पेज के इश्तिहारात छपे हैं और इन इश्तिहारात में मियां नवाज शरीफ साहब की बड़ी सी तस्वीर मियां साहब ने हाथ उठाया हुआ है और वो खैर मकदम उसका अभी से दारों का जवाब दिया जा रहा है। इसके अलावा सोशल मीडिया पर और टेलीविज़न पर इश्तिहारात की कैंपेन, बहुत बड़ी कैंपेन चल रही है। पहले तो मुझे लगा जब तक वो टीवी की आवाज़ बंद थी कि फुर से लिखा हुआ है, फिर बाद में चला नहीं फिर से लिखा हुआ है, वरना मियां नवाज शरीफ साहब मुशर्रफ के दिनों में फुर से बाहर, अभी फुर से बाहर, तो मुझे लगा कि ये फिर जो है वो दोबारा फुर लिख दिया इन्होंने, लेकिन फिर पता चला कि नहीं, फिर से लिखा हुआ है कि मुस्लिम लीग नून कह रही है हम फिर से हालात बेहतर करेंगे। तो मियां नवाज शरीफ साहब जो हैं उनकी जमात ने ये तमाम काम किए हैं। एक आंखों में धूल मज़ीद मुसलसल झोंकी जा रही है और ये जो धूल झोंकने का काम है ये मियां नवाज शरीफ साहब का जो चहीता मीडिया है, ख़ास तौर पर जंग ग्रुप, वो कर रहा है। इन्होंने सऊदी अरब में भी खबर दी और कहा कि मियां नवाज शरीफ जब दुबई आ गए उनके साथी, तब भी मियां नवाज शरीफ सऊदी अरब में रुके, उनकी अहम मीटिंग्स थी। अब ये जो मियां नवाज शरीफ साहब की अहम मीटिंग्स हैं, 4 साल बाद वापस आ रहे हैं, तो कोई एक नाम छापिए आप बताइए कि कौन है मियां नवाज शरीफ साहब, किस से मिल रहे हैं। ये बहुत ज़रूरी है कि पाकिस्तान वापस आने वाला आदमी 4 साल के बाद वो पाकिस्तान के लिए मुलाकातें कर रहा है, तो किससे मिल रहा है हमें भी बताएं, हमें फ़ायदा होना है ना इसका, तो हमें भी बताएं। एक नाम रोज़नामा जंग ने नहीं छापा। मैंने आपको बताया था कि मेरी 2 सहाफ़ियों से वहाँ पर बात हुई, वो कहते हैं कोई मुलाकात वगैरह नहीं हुई। अब एक बार फिर मकतूब दुबई वाले जाफिर साहब ने खबर लिख दी, नवाज शरीफ की बड़ी खामोशी से अहम शख्सियात से मुलाकातें। अब इसका जो तरीक़ा था वो बड़ा दिलचस्प था कि यूएई में मियां साहब ने बड़ी अहम शख्सियात से मुलाकातें कर ली हैं। ऐसा ही दावा जो है वो हमारे दोस्त असर जावेद साहब ने भी किया कि मियां साहब की अहम शख्सियात से मुलाकातें हुई हैं। उसमें भी मियां नवाज शरीफ साहब के साथ जो लोग बाहर से चले थे, उनका साहबजादा, ये लोग उन तस्वीरों में नज़र आ रहे हैं। यानी अगर मियां साहब ने किसी से मुलाकात की है तो क्या ये कोई किसी खुफिया एजेंसी, आलमी खुफिया एजेंसी के सरबराह से मुलाकात थी?
مطلب کسی ایسے شخص سے ملاقات تھی جس کا نام لینے پر پابندی ہے، کوئی برا شخص تھا جو میاں صاحب سے ملا، اس کا نام بتائیے، اس کا عہدہ بتائیے. اگر وہ سرکاری شخصیت ہے تو زیادہ ضروری ہے، پاکستان کے لیے ضروری ہے. تو کوئی نام نہیں آیا. سوال ظافر صاحب نے کہا کہ دبئی میں بڑی بڑی شخصیات آتی ہیں، خاموشی سے رہتی ہیں، ملاقاتیں کرتی ہیں، چلی جاتی ہیں. یہ میاں نواز شریف کی واپسی کا سفر ہے سوال ظافر صاحب. تو نام وام کچھ بھی نہیں آیا، اور یہ بتا دیا گیا کہ میاں صاحب جو ہے وہ اہم ترین ملاقاتیں کر کے پاکستان واپس آ رہے ہیں. ایسی تمام تصویریں اور خبریں جو ہیں وہ آپ کو تھوک کے حساب سے مل جائیں گی، لیکن ہوا کیا ہے کچھ بھی نہیں بتایا جائے گا. اب میں آپ سے عرض کروں، عرفان صدیقی صاحب کا آج صبح کا بیان جو میاں نواز شریف صاحب کے لیے بیانیہ ترتیب دیتے ہیں، تقریر لکھتے ہیں، ان کو ہیلپ کرتے ہیں بولنا کیا ہے اور کیا نہیں، انہوں نے ایک بار پھر کہا ہے کہ نواز شریف کی سیاست میں نہ تصادم ہے نہ مزاحمت ہے. یہ عرفان صدیقی صاحب نے میاں نواز شریف صاحب کے لیے بتا دیا ہے. اور اسی طرح سے اگر آپ جلسے کی بات کریں تو جلسے میں کیا ہو رہا ہے، آپ دیکھیے کہ پورا جلسہ گاہ بھرا ہوا دکھایا جا سکے، رونق لگی ہوئی نظر آئے، تو اس کے لیے ہر کرسی کے ساتھ، یہ جو آپ فوٹیج دیکھ رہی ہیں نا، ہر کرسی کے ساتھ ایک بڑا جھنڈا ایک بڑے ڈنڈے میں ڈال کے لگا دیا گیا ہے. یعنی وہ جھنڈے ہوں گے تو کیمرہ اگر گھومے گا بھی تو 5-10 فٹ سے آگے نظر ہی نہیں آ رہا ہوگا لوگوں کے درمیان، جھنڈے ہی جھنڈے ہوں گے. یہ مسلم لیگ نون نے حکمت عملی اپنائی ہے. یہ حکمت عملی انہوں نے کھوکھروں کا جو جلسہ ہوا تھا ٹھوکر نیاز بیگ پہ، وہاں پر اپنائی تھی. اب ایک بار پھر یہ حکمت عملی آپ کو نظر آ رہی ہے. ٹھوکر نیاز بیگ کے جلسے میں ایک چیز اور تھی، وہاں پر ولیمہ سیٹنگ تھی. یہاں پر بھی جو ولیمہ سیٹنگ ہے، ایسے میز، اس کے 3 سائڈ پہ کرسیاں، ایک سائڈ پر اسٹیج کو دیکھنے کے لیے جگہ خالی، اور یہ ولیمہ سیٹنگ جو ہے گول میز کھانے والی، یہ اس لیے لگائی جاتی ہے کہ بڑی ٹھیک ٹھاک بڑی جگہ گھر جاتی ہے اور لوگ بیٹھے ہوئے نظر آ رہے ہوتے ہیں اور وہ بیٹھے رہتے ہیں کیونکہ ان کو پتا ہوتا ہے کہ کھانا آنا ہے. گزشتہ رات بھی یہی ہوا کہ وہاں پر جو قوالی نائٹ تھی، پروگرام تو بڑھ گیا اور وہاں پر ہوا یہ کہ لوگ بریانی پہ ٹوٹ پڑے. آج صبح ایک بڑا ناشتہ جو ہے وہ راولپنڈی میں تھا، کوئی 100 کے قریب افراد تھے جن کو حلوہ پوری کا ناشتہ واشتہ کروا کے راولپنڈی سے مسلم لیگ نون لے کر چلی تھی. یہ مسلم لیگ نون کی تیاری ہے. میاں نواز شریف صاحب نے واپس آنے سے پہلے جو گفتگو کی ہے اس میں میاں نواز شریف صاحب جو ہیں وہ ایک بار پھر عمران خان کے خلاف کیا کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. میاں صاحب نے ایک بار پھر کہا ہے کہ ہم 9 مئی والے نہیں ہیں، ہم 28 مئی والے ہیں. 28 مئی کو پاکستان نے ایٹمی دھماکے کیے تھے، یوم تکبیر تھا. تو میاں صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہم 28 مئی والے ہیں، ہم 9 مئی والے نہیں ہیں. ایک بار پھر ان لوگوں کے پاس کوئی لوگوں کو دینے کے لیے بیانیہ نہیں ہے، تو یہ بتا رہے ہیں کہ ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہیں قوت نافذہ کو. دوسرا میاں صاحب نے کیا کہا، ان سے پوچھا گیا کہ میاں صاحب الیکشن ہونے 90 دن میں الیکشن ہونا آئینی ریکوائرمنٹ ہے، اب آپ کیا کہتے ہیں کہ الیکشن کب ہونے چاہیے؟ تو میاں صاحب نے کہا یہ الیکشن کمیشن کا اختیار ہے، الیکشن کمیشن اس کا فیصلہ کرے گا. حلقہ بندیاں ہیں، دیگر مسائل ہیں، اور الیکشن کمیشن ٹھیک فیصلہ کرے گا، ہمیں الیکشن کمیشن کا فیصلہ منظور ہوگا. پھر وہ کہتے ہیں ملک کے معاشی حالات تشویشناک ہیں، تاہم مجھے اچھی امید ہے، 4 سال بعد وطن واپسی کی خوشی ہے. میرے خلاف مقدمات سے ملک کو نقصان ہوا اور اس وقت اضطراب کی صورتحال ہے. ہم نے حالات خود بگاڑے ہیں، خود ہی ٹھیک کریں گے. حالات آج 2017 سے بہتر ہونے چاہیے تھے. تو میاں صاحب آپ کے جو بھائی ہیں، چھوٹے بھائی، ان کی 16 ماہ کی حکومت نے کباڑا کیا، وگرنہ حالات 2017 سے بہتر ہوتے. اور اس میں اگر آپ ڈال رہے ہیں بجلی کا یونٹ کتنے کا، تو عمران خان کے دنوں میں بجلی کا یونٹ جو تھا وہ 10-12 روپے کا تھا، اس سے سستا تو آپ ہمیں کر کے دیں گے 2017 والا ریٹ. عمران خان کے دنوں میں چینی جتنے کی تھی اس سے کہیں مہنگی ہو گئی 16 ماہ کی حکومت میں، لیکن 2017 والی چینی آپ ہمیں دیں گے. عمران خان کے دنوں میں آٹا نہیں، شہباز شریف والا ریٹ مائنس کر دیں، آپ ہمیں 2017 والا ریٹ دیں گے. اور اگر آپ کو اسی طرح سے دیکھنے یہ نمبرز، تو پھر ہمیں 2017 والے ریٹ پر آپ ڈالر پہنچا کر دیں گے. میاں صاحب یہ پاکستان جو ہے وہ اس وقت ڈیزرو کرتا ہے، کیونکہ آپ کے بھائی کی اور آپ کے جادوگر سمدھی وزیر خزانہ کی موجودگی میں ڈالر نے جو پرواز لی تھی وہ پھر نیچے اترنے کا نام ہی نہیں لیا اس نے. پھر عاصم منیر صاحب نے جب ڈنڈا چلایا، اسمگلنگ وغیرہ رکی، تو اس کے نتیجے میں ڈالر کچھ نیچے آیا، وگرنہ یہ تو چانس ہی نہیں تھا. اب یہ کام بہرحال ہو گیا ہے، کچھ امید نظر آنا شروع ہوئی ہے کہ چیزیں بہتر ہو سکتی ہیں ڈالر وغیرہ کے حساب سے. وگرنہ ہمارے ہاں
पेट्रोल नीचे आ गया, कीमतें कम हुई नहीं हुई। हमारे यहाँ डॉलर नीचे आ गया, कीमतें कम हुई नहीं हुई। हमारे यहाँ कीमतें एक बार जिस चीज़ की बढ़ जाती हैं वो बढ़ जाती हैं। बाकी ये जो चीनी माफिया है, इसमें तो अब फजलुर रहमान की भी शुगर मिल का नाम आ रहा है। तो चीनी माफिया हर बार हुकूमतें गिराता बनाता है, पैसे बनाता है, इलेक्शन में ये पैसे लगते हैं, चलते हैं, और उसके बाद ये लोग महीने में सालों का खर्चा पूरा कर लेते हैं। क्योंकि जब चीनी की कीमत अब की बार भी बढ़ी तो स्काई रॉकेट, और इनके सारे पैसे इलेक्शन कैंपेन पे लगाए हुए दीगर पैसे पूरे हो जाते। फिर ये चीनी जो है वो पाकिस्तान से बाहर एक्सपोर्ट करने की इजाज़त मांगते हैं, और उसके बाद हमें कुछ दिनों के बाद बहरान की कैफियत में चीनी इंपोर्ट करना पड़ती है। मिलते हैं इंशाल्लाह आपसे अगली वीडियो में।